डेली लाइफ ब्लेसिंग चैनल में आप सबको इस्लाम और शह मसीह की खुदावंद आप सबको मल्टीप्लाई ब्लेसिंग से जो कि इस चैनल को पसंद करते हैं और मेरा हौसला बढ़ाते हैं। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप हमेशा खुश रहें, हर दुख से, हर बीमारी परेशानी से खुदावंद आप सबको बचा के रखे। और मैं भी आप सबसे बहुत प्यार करती हूँ और मैं भी दिन रात आपके लिए दुआएं करती हूँ कि खुदावंद मेरे सभी घरानों को खुशियों से भरे, बरकतों से भरे, कोई दुख बीमारी परेशानी आप सबकी ज़िंदगी में ना आए और हमेशा हम खुदावंद के नाम को मिलकर जलाल देते रहें। और जब आप हमारे हौसले को बुलंद करते हैं तो ये यीशु मसीह के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलता है। तो मेरे बहन भाइयों, आज मैं आपके लिए एक प्यारी गवाही लेकर आई हूँ। ये है, खुदा पर भरोसा रखेंगे तो वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। और ये वाकई सच्ची बात है। हमारी ज़िंदगी का हर एक पहलू खुदावंद की तरफ से है, हमारा हर काम खुदा की तरफ से है। क्योंकि जब हम अपने खुदा पर भरोसा रखते हैं तो मेरी और आपकी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम करता है। और आज हम अपनी सब बातें खुदावंद पर छोड़ देते हैं जो बड़े बड़े काम करता है। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत प्यारी गवाही लेकर आई हूँ जो कि खुदा के बेटे की गवाही है, पास्टर जी की गवाही है और ये एक रियल कहानी है। तो मैं आप सबके साथ ये गवाही शेयर करने लगी हूँ। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे और मेरा ईमान है, मुझे तो बहुत बरकत मिली है इस टेस्टमनी को अपनी ज़िंदगी में लेकर। तो मेरा ईमान है आप सबको भी खुदा बहुत बरकतें देने वाला है और आप रिसीव करेंगे। और जब हम अपने सब काम अपने खुदा के हवाले कर देते हैं तो मेरे बहन भाइयों, हमारी ज़िंदगियों में फिर खुदा बड़े बड़े काम करता है। जिस तरह इस खादम की ज़िंदगी में खुदा ने बड़े बड़े काम किए। इस खादम की ज़िंदगी देखें, बहुत सादी सी है, वो सब कुछ फ्री में करता है, कभी वो लालच नहीं रखता अपने दिल में। और जो कुछ भी वो करता है अपने खुदा के लिए करता है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि जो काम भी करो जी जान से करो और ये जान कर करो कि तुम खुदावंद के लिए करते हो। और मेरी खिदमत भी ऐसी ही है। तो मैं आज आपको इस खूबसूरत जो टेस्टमनी है पास्टर जी की आपके लिए लेकर आई हूँ। और आप जब इस टेस्टमनी को अपनी ज़िंदगी में लेंगे तो खुदावंद आपको भी इससे भी बड़ी बरकतों से नवाजेगा और हमें हर तरह की ब्लेसिंग से भर देगा। और हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के सामने हमेशा बरकत पर बरकत ही पाते रहेंगे। और वो हमें हर आजमाइश से, दुख तकलीफ से और हर बीमारी से आज़ाद करने की कुदरत रखता है। और जब हम खुदावंद अपने खुदा के नाम को इज़्ज़त जलाल देते हैं तो वो और भी हमारी ज़िंदगी में फिर काम करता है और हमें हर मुश्किल से निकालता है। और इस गवाही के वसीला से आप सब बहुत बरकत पाएंगे, क्योंकि मैंने भी बहुत ब्लेसिंग्स को रिसीव किया है। और आइए हम इस गवाही को खुदावंद के नाम की शुक्रगुजारी के तौर पर आपके सामने लेकर आते हैं। ये एक गवाही खुदा के खादम की है जो कि बहुत वफादार खुदा का खादम है। और उसने जब कुछ अर्सा पहले जब उसकी शादी हुई तो उसके जो हालात थे वो ठीक नहीं थे। और जहाँ पर पास्टर जी की शादी हुई वो भी फैमिली काफ़ी गरीब थी और काफ़ी क्राइसिस का सामना था। तो खुदा जब हमारे साथ होता है तो वो अपने हाथों में सब कुछ ले लेता है। जिस तरह काना गलील में उसने पानी को में बना दिया। तो आज हम ये बहुत प्यारी टेस्टमनी खुदावंद की जो खुदावंद ने अपने बंदा की ज़िंदगी में की, उसने खुदावंद के सामने अपने लोगों के साथ शेयर की। तो इसके वसीला से लोगों ने बरकतें पाई और हमने भी बरकतों को रिसीव किया। और जब खुदा के खादम ने अपनी ज़िंदगी में खुदावंद को अपना मुक्तिदाता माना, उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी को गुजारा, तो खुदा ने उसे एक अच्छा साथी दिया तोहफे में, एक अच्छी बीवी तोहफे में दी। क्योंकि मुक़द्दस पाक कलाम में भी लिखे मिसाल की किताब में कि नेकोकार बीवी खुदावंद की तरफ से बहुत बड़ा तोहफ़ा है। तो खुदा ने अपने खादम को अच्छी बीवी दी जो दुख सुख में उनके साथ रहती थी। बहुत अरसे तक उनके हालात ठीक रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनके हालात ख़राब होते गए। और जब ख़राब हालात होते गए तो वो बहुत परेशान हुए दोनों मियाँ बीवी। और उन्होंने एक वक्त ऐसा आ गया कि ऐसा उनकी ज़िंदगी में दुख आया कि उनके घर में कुछ भी ना रहा, ना खाने पीने की कोई चीज़ रही, ना कुछ और। बहुत परेशान हुए दोनों मियाँ बीवी, पास्टर जी भी और उनकी मिसेस भी। फिर उन दोनों मियाँ बीवी ने खुदा से दुआ शुरू की, खुदा से मांगना शुरू किया। और पास्टर जी इतने परेशान हुए क्योंकि
وہ خود تو سب کچھ برداشت کر سکتے تھے، لیکن اپنی بیوی کے لیے وہ بہت پریشان تھے۔ ان دونوں نے خدا سے دعا کی، شکر گزاری کی اور پاسٹر جی کچن میں چلے گئے۔ اور جب کچن میں وہ گئے تو انہوں نے دیکھا کہ کچھ سوکھی روٹیاں پڑی ہیں، اور انہوں نے ان روٹیوں کو صاف کیا اور اچھے سے صاف کر کے پانی میں ان روٹیوں کو بھگو دیا، اور پھر وہ روٹیاں کچھ دیر کے بعد جب نرم ہو گئیں تو دونوں میاں بیوی نے اپنے کمرے میں لے جا کر شکر گزاری کی اور روٹیاں کھا لیں۔ پھر صبح بھی ایسا ہی ہوا، کچھ روٹیاں تھیں، انہوں نے ایسا ہی کیا اور ان روٹیوں کو پھر پانی میں بھگو دیا، اور پھر انہوں نے شکر گزاری کرتے وہ روٹیاں کھا لیں۔ اس کے بعد ان کے گھر میں جو کہ پریشانی تو تھی، لیکن اس بات کا بھی احساس ہو رہا تھا کہ ہم سے کیا مسٹیک ہوئی ہے، یہ پرابلمس آ گئی ہیں۔ پھر خدا کے خادم نے اپنے خدا کا شکر ادا کیا کہ خداوند آپ کی پاک مرضی پوری ہو۔ اور جب وہ خدا کا خادم اپنے گھر سے نکلا تو اس نے کچھ گھروں میں جا کر خدا کا کلام سنایا، لیکن کسی نے کوئی شکر گزاری خدا کے بندہ کو نہ دی، اور وہ خالی ہاتھ پھر واپس آ گئے۔ رستے میں وہ خدا کا شکر ادا کرتے رہے، خدا سے شکوے گلے کرتے رہے کہ خدا اس مشکل کو، اس آزمائش کو ہماری زندگی سے دور کر، ہماری نہیں بلکہ خداوند آپ کی پاک مرضی پوری۔ شام ہوئی، وہ اپنے گھر واپس جا رہے تھے اور پریشان تھے بہت زیادہ خدا کے خادم۔ جب وہ اپنے گھر کے قریب ہی تھے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی بیوی دروازہ کھول کے کھڑی ہے اور ان کا انتظار کر رہی ہے۔ تو پاسٹر جی بہت پریشان ہوئے، انہوں نے سوچا کہ میں تو کچھ بھی نہیں لے کر آیا، اب میں کیا جواب دوں اپنی بیوی کو۔ وہ جب آگے بڑھے تو ان کی بیوی نے بولا کہ آپ کدھر رہ گئے تھے، 15 منٹ ہوئے ہیں کہ ایک بزرگ سارا سامان لے کر آئے ہیں، اور انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ تو جب میں نے دروازہ کھولا تو انہوں نے بولا کہ میں سامان لے کر آیا ہوں، تو یہ میں کچن میں رکھنا چاہتا ہوں، تو آپ کا کچن کدھر ہے؟ تو میں نے دروازہ کھول دیا اور وہ سامان لے کر کچن میں چلے گئے اور بتایا کہ یہ سامان آپ نے بھیجا ہے۔ خدا کا خادم پاسٹر جی بہت حیران ہوئے، کہتے ہیں نہیں، میں نے تو کسی کو نہیں بھیجا، بلکہ میں تو سارا دن خدا سے مدد مانگتا رہا اور خدا ہی سے کہتا رہا کہ خدا ہماری مدد آپ کی طرف سے ہو۔ اس کی بیوی نے کہا نہیں، آپ اندر آئیں میرے ساتھ، آپ دیکھیں۔ پاسٹر جی بہت حیران ہوئے کہ میں نے تو کسی کو کچھ بولا ہی نہیں، تو یہ کیسے ہو گیا۔ جب وہ دونوں میاں بیوی جب کچن میں گئے تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر کوئی بھی بزرگ نہیں ہے، سامان بہت زیادہ پڑا ہے، جو کہ ہر ضرورت کا سامان اس میں موجود تھا، اور ان لوگوں نے بہت زیادہ شکریہ ادا کیا۔ اور پاسٹر جی کے گھر کا کوئی اور دروازہ بھی نہیں تھا جہاں سے وہ بزرگ نکل سکتے۔ پھر ان دونوں نے شکر گزاری کی اور خداوند کا دھنیواد کیا اور خداوند کو تھینکس کیا کہ خداوند آپ اتنے بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں، ہم تو کچھ بہت چھوٹا مانگتے ہیں، تو آپ تو بڑی بڑی برکتیں دینے کی قدرت رکھتے ہیں۔ اور وہ شکر گزاری کر کے سو گئے۔ رات کو صبح سویرے پھر دروازہ کھٹکھٹایا گیا اور پاسٹر جی نے دروازہ کھولا، اور جب دروازہ کھولا تو سامنے ایک اجنبی عورت کھڑی تھی۔ پاسٹر جی کو اس نے سلام کیا اور اس نے کہا کہ میں آپ کو نہیں جانتا، کون ہے؟ پاسٹر جی نے اس لیڈی کو بولا، اس نے کہا نہیں پاسٹر جی، میں آپ کو بہت اچھے سے جانتی ہوں، میں جانتی ہوں کہ آپ خدا کے خادم ہیں۔ اس نے کہا کہ میں نے آپ کے لیے گیونگ تھینکس رکھے ہوئے ہیں، تو میں بہت دیر سے کوشش کرتی تھی کہ میں آؤں، لیکن نہ آپ آ سکے نہ میں آ سکی، لیکن آج خدا کی مرضی سے میں یہ تھینکس گیونگ آپ کے لیے لے کر آئی ہوں۔ اس نے لفافہ پاسٹر جی کے ہاتھ میں دے دیا اور فوراً ہی چلی گئی لفافہ دیتے ہی۔ اور جب خدا ان کے خادم نے دروازہ بند کیا اور اپنے گھر میں جا کر دونوں میاں بیوی نے وہ لفافہ کھولا، تو آپ یقین مانیے کہ ڈالرز ہی ڈالرز تھے، اس میں بہت ڈالرز تھے۔ خدا کے خادم نے اور ان کی بیوی نے خدا کا شکریہ ادا کیا اور بہت شکریہ ادا کیا۔ میرے عزیزوں، میرے بہن بھائیوں، خدا ہماری زندگی میں بھی اسی طرح بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ خوبصورت ٹیسٹ منی کے وسیلہ سے خدا آپ کو برکت دے، کیونکہ جو ٹیسٹ منی میں آپ کے سامنے پیش کی ہے یہ میرے اور آپ کے ایمان کو مضبوطی دینے کے لیے ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔
God bless you all.